दुनिया में किसी भी मुल्क का सबसे अहम और सबसे बड़ा मसला क्या होगा आपकी नज़र में? अपने अवाम के हकूक़, सेहत, तालीम, ट्रांसपोर्ट, बेसिक इंसानी हकूक़, यही मसले हो सकते हैं ना। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान में सबसे बड़ा मसला और सबसे अहम इशू क्या होता है, आप सब जानते हैं। पाकिस्तान का अगला आर्मी चीफ कौन होगा? जी हाँ नाज़रीन, अवाम चाहे जहाँ जिस मर्ज़ी हालत में रहे, पाकिस्तान की हुकूमत, सियासतदानों को, ब्यूरोक्रेसी को, पाकिस्तान की रियासत को इससे कोई गर्ज़ नहीं, इससे कोई फ़र्क नहीं। एक आर्मी चीफ़ का ओहदा आखिर इतना इम्पोर्टेंट क्यों होता है? और आर्मी चीफ़ को आखिर इतनी अहमियत क्यों दी जाती है? और क्या ये अहमियत बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट करती है? और क्या बहुत ज़्यादा ये ओवर रेटेड है? आखिर इस ओहदे की हासिल करने के लिए लोग इतनी भागदौड़ क्यों करते हैं? और ऐसी क्या अथॉरिटीज़ होती हैं आर्मी चीफ़ के पास? आज जानेंगे हम आज की इस वीडियो में इस तमाम इंफॉर्मेशन के बारे में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सोहेब हसन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल फैक्टिस्तान। नाज़रीन, हमने तमाम तरक्की याफ्ता ममालिक में देखा है कि वहाँ पे अपनी आवाम को आसानियाँ और सहूलियात देने के लिए कानून साजी की जाती है, इक़दामात किए जाते हैं, मंसूबे बनाए जाते हैं, लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं और उनको इम्प्लीमेंट किया जाता है, उनको एग्जीक्यूट किया जाता है। उन पॉलिसी को सिर्फ कागज़ों और किताबों की ज़ीनत नहीं बनाया जाता, बल्कि उन पॉलिसीज़ को एग्जीक्यूट करके दिखाया जाता है। वो काम सिर्फ होता नहीं है, होता हुआ नज़र आता है अमली तौर पर। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा क्यों नहीं है? पाकिस्तान में सबसे अहम मसला आखिर आर्मी चीफ की तैनाती ही क्यों है? और आर्मी चीफ होता क्या है? और आर्मी चीफ के पास कौन से इख्तियारात होते हैं? नाजरीन, आर्मी चीफ को अगर हम सिंपली आपको समझाएं तो आर्मी चीफ एक 22 ग्रेड का सरकारी अफसर होता है। और सरकारी अफसर एक 22 ग्रेड का तो आईजी भी होता है, चीफ सेक्रेटरी भी होते हैं और भी ब्यूरोक्रेट्स होते हैं। आखिर आर्मी चीफ को ही इतनी इंपॉर्टेंस क्यों दी जाती है? नाज़रीन, सबसे अहम और सबसे बड़ा ओहदा इस मुल्क में क्या होता है आपकी नज़र में? वज़ीर आज़म का होना चाहिए आइनी तौर पे, लेकिन असल में क्या होता है? आर्मी चीफ। वज़ीर आज़म से नीचे क्या आता है? वज़ीर दिफा के आते हैं नीचे सेक्रेटरी दिफा, और उसके अंडर आती है हमारा आर्मी चीफ 22 ग्रेड का अफसर, जिसको जवाब दे होना होता है सेक्रेटरी दिफा के जिसको। तो आखिर ऐसी क्या वजह है नाज़रीन के इन तमाम ओहदों को अबूर करके आर्मी चीफ को सबसे टॉप पे रखा जाता है और हमारी तमाम उम्मीदें, तमाम तवज्जो का मरकज़, हर एक चीज़ हम आर्मी चीफ से ही क्यों एक्सपेक्ट करते हैं? नाज़रीन, पाकिस्तान और जो इस तरह की थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, आप अफ्रीका के ममालिक देख लें और जो इस तरह के ममालिक हैं, वहाँ पे फ़ौज या इस्टेब्लिशमेंट हमेशा से इक़्तिदार में रहती है, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। आखिर ऐसा क्यों है? क्या इसकी एक वजह सिर्फ यही है कि हमारी फ़ौज इक़्तिदार में रहना चाहती है, या इसकी वजह ये भी है कि हमारे सियासतदान, हमारे पॉलिटिशियंस, हमारे पॉलिटिकल प्लेयर्स इतने इनकॉम्पिटेंट हैं कि फ़ौज को मुदाखलत करनी पड़ती है? आज की इस वीडियो में नाज़रीन हम इस चीज़ के ऊपर थोड़ी सी रोशनी डालने की कोशिश करते हैं। मेरी तो इतनी कोई उम्र भी नहीं है अभी, लेकिन यहाँ पे मैं एक अपनी सोच, एक अपना तज़िया यहाँ पे ज़रूर देना चाहूँगा कि मुझे ऐसा क्या लगता है, आखिर ऐसा क्यों है? नाज़रीन, हम थोड़ा सा पीछे चले जाते हैं। पाकिस्तान की हिस्ट्री, जो पाकिस्तान की क्रिएशन है, वहाँ से शुरू करते हैं 1947 से। पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान, गवर्नर जनरल कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, और यहीं से ताकत और पावर की टक्कर शुरू हुई। आईनी तौर पे पावर और ताकत किसके पास होनी चाहिए थी? वज़ीर आज़म के पास। लेकिन पावर किसके पास होती थी? गवर्नर जनरल के पास, कायद-ए-आज़म के पास। और जो मीटिंग्स होती थी कैबिनेट की, या जो भी मीटिंग्स होती थी, उसमें वज़ीर आज़म साइड पे बैठे होते थे, चेयर उनको कौन कर रहे होते थे? कायद-ए-आज़म। तो यहीं से पावर की एक जो टसल है, एक जो ताकत का तवाज़न है, वो वहीं से बिगड़ना शुरू हो गया। आप थोड़ा सा आगे आ जाएं, लियाकत अली ख़ान का कत्ल हुआ, उसके बाद जिस तरह 1951 के बाद आप देख लें कि जितनी हुकूमतें हमारी बदलती रहीं, जिस पे नेहरू ने एक दफ़ा कहा था कि इतनी तो मैंने शायद धोतियाँ भी अपनी ज़िंदगी में नहीं बदली इन सालों में, कि जितनी पाकिस्तान में हुकूमतें तब्दील होती हैं। और इस तरह अपने मफादात की जंग के लिए किस तरह कितने महीनों तक वज़ीर आज़म रहते थे और उनको हटा दिया जाता था, गवर्नर जनरल आते थे, अपनी मनमानियाँ चलती रहती थी। एक तरह की वो जमहूरी कह लें डिक्टेटरशिप ही थी गवर्नर जनरल की। उस टाइम पे भी जो भी गवर्नर जनरल आता था उसके पास इतने इख्तियारात होते थे कि वो हुकूमत को मफलूज कर देता था। नाज़रीन, उसके बाद 1958 में जिस तरह अयूब खान ने पहला मार्शल लॉ लगाया, और अयूब खान नाज़रीन वो बंदा था जो कि
پہلے سے پولیٹیکل تھا، اور ایک یہاں پہ بیان کیا جاتا ہے کہ قائد اعظم نے منع کیا تھا ایوب خان کو کہ اس بندے کو آپ پالیٹکس میں زیادہ انٹرسٹ ہے تو اس کو ان چیزوں سے دور کریں، اور ان کو اسی لیے ایسٹ پاکستان میں تعینات کیا گیا تھا، ویسٹ پاکستان میں وہ نہیں تھے سرونگ۔ تو یہیں سے آپ اندازہ لگا لیں، اور یہ آپ لوگ دیکھتے جائیں آگے کہ جب جنرل ایوب خان جس طرح سے آیا اور پھر اس نے تمام بیوروکریسی اور تمام ریاست کی چیز، اور یہاں پہ ایک اور چیز ہے نا، ہمارے جو ریاستی ادارے ہیں دوسرے، وہ ہمیشہ گھٹنے ٹیک دیتے ہیں ان چیزوں کے سامنے۔ نظریہ ضرورت کا چیزیں نکل آتی ہیں جی، یہ ضرورت ہے، ملک کی ضرورت ہے، اس لیے ماشاء اللہ لگانا پڑ رہا ہے، کیونکہ ہم ہی اوپر سے اتری ہوئی چیزیں ہیں، ہم ہیں تو سب کچھ ہے، ہم نہیں ہیں تو یہ ملک نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے خدا نخواستہ، کیونکہ ہم ہی فرشتے ہیں اور ہم ہی اعلیٰ ظرف لوگ ہیں۔ تو یہ جو سوچ ہے، یہ ناظرین وہی سوچ ہے جو کہ انگریزوں کی تھی برِ صغیر کے لوگوں کے بارے میں۔ وہ بھی یہی کہتے تھے کہ براؤن پیپل یہ فیصلہ کریں گے، ہم ہیں اصل لوگ، ہم وائٹ پیپل، ہمیں پتہ ہے کہ ملک کو کس طرح لے کے چلنا ہے، دنیا کو کس طرح لیڈ کرنا ہے، ہم ہیں عظیم قوم، ہم ہیں عظیم قوم، ہمیں پتہ ہے کہ دنیا کو کیسے لے کے چلنا ہے۔ یہ براؤن پیپل پڑھے لکھے ہیں نہیں، جاہل لوگ ہیں، ان کو کیا پتہ، کھیتی باڑی کرتے ہیں، ان کو دنیا کی چیزوں کے بارے میں کیا پتہ۔ اور ابھی بھی ہمارے جو جرنلز ہیں، ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے، ان کی ابھی تک وہی سوچ ہے، کیونکہ یہ سب وہی لوگ ہیں جن کو اس ٹائم پہ برٹش آرمی میں جو کمیشن ملا، جنہوں نے اس ٹائم پہ برٹش آرمی کو جوائن کیا اور وہاں پہ سرو کیا۔ جنرل ایوب خان آپ دیکھ لیں، جو بھی اس ٹائم کے ہمارے فوج کے بڑے عہدوں پہ رہنے والے لوگ ہیں، آپ ان کو دیکھ لیں تو یہ برٹش آرمی سے ہی آئے ہیں، اور اس ٹائم پہ برٹش آرمی نے جو اپوائنٹمنٹس کی تھیں، اپنی فوج میں بھرتیاں کی تھی، وہ بھی انہیں علاقوں میں سے کی تھی، پنجاب، سندھ، KPK اور یہ جو ایریاز ہیں جو سینٹرل انڈیا ہے، وہاں سے انہوں نے بھرتیاں نہیں کی جن کی مین آزادی کی تحریک تھی، جنہوں نے پارٹیسپیٹ کیا 1857 کی جنگ آزادی میں۔ جو ہماری سینٹرل انڈیا کی اسٹیٹس تھی، ان کو کوئی بھرتیاں نہیں ملتی تھی آرمی میں، ان کو کوئی پریولیجز نہیں ملتے تھے۔ ہمارا پنجاب، ہمارا KPK، ہمارا بلوچستان، یہ سب تو وہ ایریاز تھے جو کہ انگریزوں کی جب یہاں پہ آمد بھی ہوئی تو انہوں نے کوئی ریئیکٹ نہیں کیا، انہوں نے تو خوشی خوشی قبول کیا اس سب کو، اور پھر بعد میں انگریزوں نے انہی علاقوں کو آزادی دی اور ایک پاکستان بنایا۔ وہ خیر ایک الگ ڈیبیٹ ہے کہ وہ کس طرح سے بنا، لیکن ناظرین یہاں پہ بات ہمیں یہ دیکھنی ہے کہ آرمی چیف جو کہ 22ویں گریڈ کا افسر ہے، اور اس کا کام کیا ہونا چاہیے، اس کا کام یہ ہونا چاہیے کہ وہ اپنے ملک کی جو قومی سلامتی کے امور ہیں، جو افواج پاکستان کو کس طرح سے لیڈ کرنا ہے، کہ وقت کی ضرورت کے مطابق کیا کیا ایڈوانسمنٹ کرنی ہے، وہ یہ چیزیں دیکھے، یا اس کا یہ کام ہے کہ اگر اس کو ایک وزیر اعظم پسند نہیں ہے تو وہ اس وزیر اعظم کو ہٹوا دے، اس کے 20 MNAs MPs خرید کے، اور وہ حکومت کو چلتا کرے، اور ایسے بندے کو لا کے بٹھائے جو اس کے مفادات کی حفاظت کرے۔ نہیں، آرمی چیف کا یہ کام نہیں ہے۔ لیکن یہاں پہ ایک ہمارے سیاستدانوں کی بھی ویک پوائنٹ ہے نا، کہ جیسے ہی ہمارے سیاستدان تھوڑے سے کمزور ہو رہے ہوتا ہے، ایک سیاستدان کمزور ہو رہا ہوگا، دوسرا فوراً جا کے ان کے قدموں میں بیٹھ جائے گا GHQ میں، کہ دیکھیں جی وہ تو ایسا ہے، وہ تو ایسا ہے، وہ تو اس کو تو پاپولیرٹی بھی نہیں مل رہی، آپ ہمیں لے کر آئیں، ہمیں آزمائیں، ہم آپ کو سرو کریں گے، ہم آپ کے مفادات کا بھی تحفظ کریں گے، ہم اپنے مفادات کا بھی ساتھ ساتھ تھوڑا بہت تحفظ کر لیں گے، کوئی تھوڑے بہت کیس معاف کرا لیں گے، کوئی تھوڑی بہت کرپشن کر لیں گے اگلے الیکشن لڑنے کے لیے، کوئی تھوڑی بہت بچوں کو سیٹل باہر کرا لیں گے، کوئی جائیدادیں بنا لیں گے، آپ کو ہم پوری آزادی دیں گے، آپ کو جتنا بجٹ چاہیے ہم دیں گے، سب کچھ کریں گے، لیٹ جائیں گے آپ کے سامنے، آپ جس طرح جس پوزیشن میں بولیں گے۔ تو یہیں سے آپ دیکھ لیں کہ ہمارے جو سیاستدان ہیں وہ ابھی تک امیچور ہی نہیں ہوئے۔ ان کو یہ چاہیے تھا کہ ملک میں کوئی بھی ایشو ہوتا ہے، چاہے ایک دوسرے کو چور ڈاکو کچھ بھی کہیں، لیکن سیٹل وہ آپس میں ہی بیٹھ کے کریں، بجائے کہ کسی تیسری قوت کو اندر آنے کی اجازت دی جائے۔ یہ ان کا کام ہے کہ یہ سب خود کریں، لیکن ایسا نہیں ہوتا، ہمیشہ یہ دیکھتے ہیں ان کی طرف، اور وہ تو اسی انتظار میں بیٹھے ہوتے ہیں کہ ہمیں کوئی بس موقع ملے، ہم ماشاء اللہ لگائیں، ماشاء اللہ نہ صحیح تو انڈائریکٹلی ہم حکومتیں چلائیں، جیسے پچھلے 75 سالوں میں کیا ہو رہا ہے، 35-36 سال تو انہوں نے ڈائریکٹ حکومتیں کی ہیں، اور اس کے باقی جو 35-36 سال باقی بچتے ہیں اس میں انہوں نے انڈائریکٹلی حکومتیں کی ہیں ناظرین۔